शास बिन कैस नामी एक शख्स, यहूदियों की जो फितने बाजी हैं ये इसलिए बयान की जा रही हैं कि ये कुरान पाक में इन वाक़यात के बाद अल्लाह ताला ने ये हुक्म नाजिल किए हैं, वलन तरदा अनकल यहूदा वलन नसारा हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम, तुमसे यहूदी और ईसाई कभी राजी नहीं हो सकते यहां तक कि तुम खुद भी यहूदी और ईसाई ना बन जाओ। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तुतीउ फरीक़म मिनल्लज़ीना ऊतुल किताब यरुद्दूकुम, अगर तुम यहूदियों की पैरवी करना शुरू कर दो तो तुम्हें तुम्हारे दीन से फेर दें। अल्लाह ताला ने तो कह दिया कि ला तत्तखिज़ुल यहूदा वन नसारा औलिया बाज़ुहुम औलियाउ बाज़, इनको अपनी मुवालात और दोस्ती में मत लेके आना। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो अहकामात नाज़िल हुए हैं ये यहूदियों की इन शोरश और इन बदअमलियों, हत्ता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्तिदान आपके सामने रखा कि यहूदियों से बड़ा अच्छा तर्ज अमल किया, मिसाक मदीना किया, लेकिन बाद ना आए शाफ बिन कैस एक यहूदी बूढ़ा था, मुसलमानों के इतने खिलाफ था, ओस हजरज की आपको पता आपस में सुलह हो गई। तो इस बूढ़े ने सोचा ये तो मुसलमान एक उम्मत बन गए हैं, आपस में भाई भाई बन गए हैं, इनकी लड़ाई भड़कानी चाहिए। ओस और हजरत के माबैन फूट डालने लगा, कट्ठे बैठे हुए हैं, कभी ओस की तारीफ, कभी हजरत की तारीफ, कभी जमाना जाहिलियत की बातें, इन्होंने तुम्हारे साथ ये किया वो किया। जब आग और चिंगारी लगाई एक वक्त ऐसा आ गया कि ओस और हजरत के सरदारों ने तलवारों को निकाल लिया और कहा फलां जगह पे जाके आज ही जंग करते हैं, वहां पे एक दूसरे का देख लेते हैं कौन जीतता कौन नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कान तक ये खबर पहुंच गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेजी से आए, भागते हुए आए और कहा अभी तो मैं तुम्हारे अंदर मौजूद हूँ, तुम अभी से ज़माना जाहिलियत के नारे लगाना शुरू हो गए हो। ओस और हजरत को अल्लाह ताला ने एक बना दिया, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो। तुम्हें याद नहीं तुम आग के घड़े के ऊपर एक दूसरे के साथ तलवारों से लेस थे, अल्लाह ताला ने तुम्हारे दिलों में मोहब्बत पैदा कर दी, एक उम्मत बना दिया। उसी वक्त ओस और हजरत के सरदार रोना शुरू हो गए, अल्लाह के रसूल शैतान गालिब आ गया। यानी यहूदियों ने कोई मौका ना छोड़ा, हत्ता कि ये वाकया भी तारीख में महफूज है। फिनहास नामी एक जो उनका यहूदियों का बहुत बड़ा आलम था, हजरत अबू बकर उसके पास गए, तबलीग किया करते थे। वो कहने लगा तुम्हारा जो रब है मुआद अल्लाह सुम्मा मुआद अल्लाह, वो फ़कीर है, हम गनी हैं, अगर वो फ़कीर ना हो मुआद अल्लाह तो हमसे कर्जा क्यों मांगता है? तुम्हारे कुरान में लिखा कौन है अल्लाह को कर्जा दे? अल्लाह खुद तो सूद से मना करता है और कुरान में कहता है मैं बढ़ा चढ़ा के वापस लुटाऊंगा। तुम्हारा रब मुआद अल्लाह सूदी भी है, तुम्हारा रब मुआद अल्लाह फ़कीर भी है। हज़रत अबू बकर के दिल को करने तो तबलीग गए थे, लेकिन गैरत ईमानी को जोश आया, उठाया हाथ, जोरदार थप्पड़ उस फिनहास के मुंह के ऊपर जड़ दिया। अब वो फिनहास को शरारत का मौका मिल गया, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दौड़ता हुआ आ गया, कहने लगा ये हमारे साथ मुआहदा किया है, ये हम रियासत के फर्द हैं कि तुम्हारी रियासत का एक शख्स उठता है मेरे मुंह पर थप्पड़ मारता है। हज़रत अबू बकर ने कहा अल्लाह की कसम अगर अहदो पैमान ना होता मैं तेरी गर्दन को तन से जुदा कर देता, तूने रब की ऐसी तौहीन की है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर से पूछा वाक़या क्या हुआ, मुझे तो बतलाओ। हज़रत अबू बकर ने कहा इसने अल्लाह को फ़कीर कहा है, ये बात कही है कि अल्लाह के हाथ तंग हैं, ये है वो है। वो फिनहास रसूलुल्लाह की बारगाह में मौजूद था, अदालत में मौजूद था, कहने लगा मुआद अल्लाह अबू बकर झूठ बोलते हैं, मुआद अल्लाह। इधर उसने कहा अबू बकर झूठ बोलते हैं, उधर से कुरान पाक की आयत उतरना शुरू होगी, लक़द समिअ अल्लाहु क़ौलल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाहा फ़क़ीरुन व नहनु अग़निया। अल्लाह ताला ने अबू बकर की तायीद में कुरान पाक में आयत नादिल कर दी। अल्लाह ताला ने ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला ने इस यहूदी की बात को सुन ली है जिसने कहा अल्लाह फ़कीर है और हम गनी हैं। फिर अल्लाह ताला ने कुरान पाक में आगे भी एक मकाम पे फरमा दिया, ये खबीस लोग कहते हैं कि अल्लाह के हाथ बंधे हुए हैं, बल यदाहु मबसूततान, बल्कि अल्लाह के हाथ तो खुले हैं, जैसे चाहे खर्च करता रहे। गोया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ पे यहूदियों के खुब्से बातन को बयान किया और हज़रत अबू बकर की तायीद में आयत को नाज़िल फरमा दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर भी उस यहूदी को तादीबन समझा बुझा कर भेज दिया, लेकिन यह यहूदी अपने हसद और बुग़्ज़ से बाज ना आए। मुसलमान उम्मत आज क्या है, आपके सामने पिछले दिनों इसराइल के अंदर क्या कुछ नहीं हुआ। ये सबसे ज़्यादा मुसलमानों से अदावत रखते हैं, लताजीदन्ना
قرآن پاک کی آیت ہے، مولوی نہیں کہہ رہا کہ تو سب سے زیادہ بغض رکھنے والا مومنوں سے اگر پائے گا یہودیوں کو پائے گا، یہ سب سے زیادہ بزدل بھی ہیں، اگر تم ان سے لڑو گے پیٹ پھیر کے بھاگ جائیں گے، لیکن لڑو گے تو بھاگیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بہت سی کوتاہیاں نظر انداز کی، حتیٰ کہ ایک دن ایسا بھی ہوا، ایسے خبیث ہے، کئی تو صحابہ کو جھوٹا کرنے کی کوشش کرتے رہتے تھے۔ ایک دن رسول اللہ سے ایک یہودی نے گھوڑے کا معاملہ کر لیا، ایک گھوڑے کے لین دین کا معاملہ ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رقم دینے کے لیے گھر کی طرف آئے، واپس پہنچے، کہا میرا آپ کا معاہدہ نہیں ہوا۔ معاذ اللہ، رسول اللہ کو کہنا شروع ہو گیا کہ میں نے آپ کو سودا کیا ہی نہیں، بیچا ہی نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کون ہے جو میرا گواہ بنے گا؟ ابو حذیمہ انصاری نے کہا میں ادھر موجود نہیں تھا، لیکن اپنی ایمان کی روشنی میں یہ بات کہتا ہوں، جو آسمان کے رب پہ جھوٹ نہیں بولتا وہ ایک چھوٹے سے سودے کے اوپر کیسے جھوٹ بولے گا، کیسے جھوٹ بول سکتا ہے؟ اسی وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حذیمہ تو تو سودے کے وقت موجود نہیں تھا، تو کیسے گواہی دے رہا ہے؟ انہوں نے یہ ساری تشریحات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیان کی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آج کے بعد حذیمہ انصاری اکیلے کی گواہی 2 کے برابر ہوگی کہ اس نے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی گواہی دی ہے۔ اور آپ کو پتا ہوگا زید بن ثابت نے، بخاری شریف کے اندر بھی حدیث موجود ہے، حدیث کی ساری کتابوں میں یہ حدیث موجود ہے کہ جب قرآن کو جمع کر رہے تھے، قرآن پاک کی ایک آیت ایسی تھی جو کسی صحابی کے پاس لکھی ہوئی نہ ملی، سنی ہوئی تو لوگوں کو یاد تھی کہ ہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہے، لکھی ہوئی کسی کے پاس نہ ملی، حتیٰ کہ لوگ ڈھونڈتے پوچھتے پچھاتے حذیمہ انصاری کے پاس آئے، اور حذیمہ انصاری کہنے لگے کہ میں اس آیت کی کتابت کو بھی جانتا ہوں، اور اس آیت کو سنا بھی میں نے ہوا ہے، اور یہ آیت یہ ہے، اس کو قرآن پاک میں لکھ دے۔ زید بن ثابت کہنے لگے کیسے لکھ دوں، جبکہ ایک قانون اور کلیہ اور قاعدہ بن گیا ہے کہ ہر آیت کی گواہی دینے والے 2 سکہ مسلمان گواہ ہوں گے تو قرآن پاک میں ڈالی جائے گی۔ ابو ہریرہ کھڑے ہوئے کہنے لگے میں گواہی دیتا ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کے بارے میں ارشاد فرمایا تھا کہ اس اکیلے کی گواہی 2 کے برابر ہوگی، اور شاید یہ آج ہی کے دن کے لیے ارشاد فرمایا ہو، کیونکہ قرآن پاک بھی اللہ نے محفوظ رکھنا تھا۔ اور میرے بھائیوں یہاں سے یہ بات سمجھ آتی ہے، جس طرح صحابہ نے قرآن پاک کو محفوظ رکھا ہے، جس طرح صحابہ نے گواہی دے کے صحابہ اس قرآن کے گواہ ہیں، کسی صحابی نے کوئی آیت قرآن پاک میں گواہی دی کہ اس جگہ میں نے سنی ہے، قرآن پاک میں رکھ دی گئی، یہ قرآن کتاب کی شکل میں آسمان سے نازل نہیں ہوا، آپ کو کسی نے مغالطہ ڈالا ہوا ہے۔ قرآن کتاب کی شکل میں آسمان سے نازل ہو کے غار حرا کے اوپر نہیں آیا، درجہ بدرجہ بتدریج 23 سالوں میں نازل ہوا ہے، اور صحابہ نے منوان جیسے رسول اللہ پہ اترا اس طرح یاد کیا، جس طرح رسول اللہ نے توقیفی انداز میں پڑھایا کہ اترا تو ایسے ہے، اب پڑھا ایسے جائے گا، شروع میں سورت فاتحہ ہوگی، بعد میں سورت بقرہ ہوگی، منوان ویسے ہی صحابہ نے یاد کر کے میرے اور آپ تک پہنچا دیا۔ گویا صحابہ اس قرآن پاک کی ضبط کے بھی گواہ ہیں، اس وحی کے بھی گواہ ہیں، اور اسی طرح اگر صحابہ قرآن پاک منوان میرے اور آپ تک پہنچا رہے ہیں رسول اللہ سے لے کر، تو کیا رسول اللہ کی حدیث کے بارے میں صحابہ نے جھوٹ بولا ہوگا؟ آپ کو کسی